कुतुबुद्दीन अहमद अब्दुल्लाह अल मारूफ हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के नाम से पहचान। तारीख विलादत आपकी 21 फरवरी 1703 ईस्वी है। 4 शव्वाल 1114 हिजरी है। तारीख विसाल आपकी 20 अगस्त 1762 ईस्वी है और 29 मुहर्रम 1176 हिजरी है। जिसने अनफासुल आरिफीन लिखी है, फ्यूजुल हरामैन लिखी है, अल कौलुल जमील, अद्दुर्रुस समीन जैसी तसव्वुफ से भरपूर किताबें दुनिया को दी हैं। शाह वलीउल्लाह जिस तरह फिक्र, तफसीर, हदीस में इमाम है, इसी तरह तसव्वुफ में भी वो इमाम का दर्जा रखते हैं। हमें यह जानना है कि शाह वलीउल्लाह का खानदान कितना अजीम खानदान है, ताकि आप बात ध्यान से सुने। क्यों? इसलिए कि इंसान की नफ्सियात ही है। शाह वलीउल्लाह का शजरा नसब जो है वो वालिद गिरामी की तरफ से मिलता हुआ चलता हुआ हजरत अब्दुल्ला तक पहुंचता है, और अब्दुल्ला बेटे हैं हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर भी हैं और आपके खलीफा भी हैं। ये दूसरे खलीफा 33 वास्तों से हजरत उमर तक पहुंच जाता, और वालिदा माजिदा की तरफ से भी बहुत शानदार आपका शजरा है। यह शजरा हजरत इमाम मूसा काजिम से होता हुआ हजरत मौला अली शेर खुदा तक पहुंचता, दोनों तरफ से कुरैशी हुए। तो शाह वलीउल्लाह के शजरा में 12वें नंबर पर एक नाम मिलता है, हजरत मुफ्ती शेख शमसुद्दीन कुरैशी। ये रोहतक आए, ये हैं सबसे पहले जिनका हमें नाम मिल रहा है। कुरान और हदीस और तसव्वुफ के आलिम और आमिल यहां इन्होंने तबलीग शुरू कर दी। तो शेख वजीहुद्दीन का निकाह हुआ शेख रफीउद्दीन मोहम्मद आलवी की दुख्तर से। अल्लाह ताला ने इनको 3 बेटे अता फरमाए, शाह अब्दुल रहीम, शेख अब्दुल हकीम और शेख अबू रिजा मोहम्मद। आपकी उम्र अभी छोटी थी। शाह अब्दुल रहीम को आपके बड़े भाई शेख अबू रिजा मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने पाला। उन्होंने इनकी तालीम और तरबियत की तरफ खास ध्यान दिया। उस दौर के बड़े बड़े उलमा, फिक्र के जो इमाम, उनकी मजालिस में अपने भाई को बिठाया। ये मैं आपको शाह वलीउल्लाह का खानदान बता रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये अजीम हस्ती जो है ये कौन है। तो शाह अब्दुल रहीम कितनी बड़ी बड़ी हस्तियों के पास बैठे हैं, उनमें से मैं एक का नाम आपको बता दूं। वो ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह के बेटे ख्वाजा खुर्द अब्दुल्ला, जो ख्वाजा खुर्द के नाम से मशहूर हुए। शाह अब्दुल रहीम बैत वक्त तरीकत और शरीयत के माहिर थे। शाह अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह अलैह को जो तसव्वुफ मिला है जेनेटिक के अंदर, वो नाना की तरफ से भी मिला, वरासत में मिला। आपके नाना का नाम क्या है? शेख रफीउद्दीन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह। ये एक अजीम वली कामिल है और इल्म तरीकत के माहिर, और अपने वालिद शेख कुतुब आलम की बनाई हुई खानकाह में ये सज्जादा रशीद है। अब वरासत में कैसे मिला? अब सुन लीजिए वाकया। शाह अब्दुल रहीम के नाना शेख रफीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह आप एक मर्तबा बांट रहे थे बच्चों को चीजें, ये तुम ले लो, ये तुम ले लो, ये तुम ले लो। तो आपकी बेटी जो छोटी थी, अभी उसका निकाह नहीं हुआ, जो वालिदा बनी बाद में शाह अब्दुल रहीम थी, उनको आपने चंद रिसाले दिए हाथ के लेके हुए तसव्वुफ के। तो लड़की की मां कहने लगी, आपने दूसरों को दौलत दी, ये लड़की की अभी शादी नहीं हुई, चाहिए था इसे ज्यादा दौलत देते, ज्यादा सोना चांदी देते, क्योंकि शादी में आसानी होती। आप इसको लिखे हुए रिसाले दे रहे हैं तसव्वुफ के। कहने लगे, ये हमारे आबाओ अजदाद से चलते आ रहे हैं। ये लड़की जो है ये एक बेटे की मां बनेगी, और ये मैं रसायल उस तक पहुंचा रहा हूं। अल्लाहु अकबर जल। शाह अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह अलैह की उम्र मुबारक 12 साल थी कि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ज़ाहिरी तौर पर आपके सामने हाजिर हुए। आपने आंखों से देखा उन्हें। तो ज़करिया अलैहिस्सलाम ने इसमें जात जो है उसकी तालीम दी, और ये बात अद्दुर्रुस समीन जो किताब है उसके आखिर के अंदर ये बात आपको मिल जाएगी। आपने 2 निकाह किए शाह अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह अलैह। पहली जोजा का तो कुछ अरसे के बाद ही इंतकाल हो गया। दूसरा निकाह जो है वो आपका 60 साल की उम्र में हुआ। जिला मुजफ्फरनगर सहारनपुर के एक मशहूर सूफी खानदान, इनके चश्मो चिराग शेख मोहम्मद फुलती रहमतुल्लाह अलैह, उनकी दुख्तर फखरुन्निसा से जो है उनका निकाह हुआ। इनसे अल्लाह ताला ने 2 बेटे जो है वो अता फरमाए, और ये भी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का हुक्म था, इसलिए आपने निकाह किया। इनसे जो 2 बेटे हुए, एक का नाम शाह अहलुल्लाह और दूसरे का नाम शाह वलीउल्लाह है।
باپ نیک ہو تو بڑی بات ہوتی ہے، اگر دادا پڑدادا وہ سب کے سب صوفی ہو تو پھر دیکھیے کہ چیزیں کہاں تک چلی جاتی. شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ کو غوث پاک کا جبہ جو ہے وہ عطا ہوا. آپ فرماتے ہیں کہ ایک روز خیال آیا آج تجھ کو بڑی نعمت ملے گی. شاہ عبد الرحیم کی باتیں لکھی آپ کے بیٹے انفاس العارفین، ضرور پڑھیے گا. شہر سے باہر چل پڑے، چلتے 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 ایک گاؤں میں پہنچے. کہنے لگے میں نے وہاں پوچھا یہاں کوئی درویش ہے، کوئی اللہ کا بندہ عبادت میں مصروف رہتا؟ کہنے لگا ہاں وہ جو ہے قصبے سے ذرا باہر دور ہٹ کے بستی سے. کہتے ہیں کہ میں وہاں پہنچ گیا. میں وہاں پہنچا ہی ہوں، سلام کیا میں نے، وہ سب کھڑے ہو کے مجھے ملے، سلام کیا. کہنے لگے آئیے تشریف لائیے، آپ کی امانت میرے پاس ہے، لے لیجیے. کہنے لگے کیا امانت؟ میری کیا امانت؟ آپ کے پاس امانت میرے لیے؟ کہنے لگے ہاں، ہمارے خاندان میں حضرت غوث پاک عبد القادر گیلانی رحمت اللہ علیہ کا جوبہ چلا رہا، اور مجھے آج رات کو یہ حکم دیا گیا کہ سب سے پہلے آج کے دن میں جو تیرے پاس آئے گا یہ جوبہ اس کو دے دینا. تو آپ یک وقت طلباء کو نقش بندی، قادری، چشتی، سہروردی، شتاری، سلاسل کے اشغال و اعمال سے آراستہ کرتے اور باعث بھی کرتے. والدہ ماجدہ اپنے ماں باپ کے یہاں گئی ہوئی تھی. پھلت یہ شہر کا نام ہے، ضلع مظفر نگر یوپی. تو اللہ تعالیٰ نے 4 شوال 1114 ہجری میں بیٹا عطا فرمایا، نام رکھا قطب الدین احمد، اور دنیا میں یہ عظیم بچہ شاہ ولی اللہ کے نام سے مشہور ہوا. ابتدائی سال آپ نے اپنے ننہال میں گزارے. ننہال بھی تصوف کا گھڑ ہے، ہر ایک صوفی ننہال میں گزارے. پھر آپ دہلی میں والد گرامی کے پاس آئے، اور آپ کے والد گرامی شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ ایک عالم باعمل، 24 گھنٹے بچے کو طریقت اور شریعت سے متعارف کروایا جا رہا. آپ کو قرآن مجید کی تعلیم، جو ہی بچہ بولنے اور پڑھنے کے قابل ہوتا ہے، ہمارے ہاں سب سے پہلے قرآن پڑھایا جاتا ہے. 5 سال کی عمر میں قرآن مجید شروع، 7 سال کے ہوئے تو قرآن مکمل ہو گیا. شیخ محمد فاضل سندھی رحمت اللہ علیہ سے قرآن مکمل. نماز زبردستی 7 سال میں شروع ہو گئی، تہجد بھی شروع ہو گئی. شاہ ولی اللہ تربیت کرتے، شریعت اور طریقہ دونوں چل رہے. شاہ ولی اللہ کی عمر 9 سال ہوئی، شرح عقائد اور حاشیہ خیالی پڑھتے. 9 سال کی عمر ہے شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کی. ایک بزرگ ملے آپ کو، شیخ محمد ہاشم بخاری نقشبندی، یہ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ ہیں. تو آپ کے پاس بیٹھے، اس طرح تربیت دی جاتی ہے. بزرگ دیکھتے ہیں، آ کر بیٹھ کے کہنے لگے میرے پاس ایک وظیفہ ہے، اگر میں تمہیں دوں تو تم اگر اس وظیفے کو کر لو تو کیا ہوگا؟ دولت بڑھ جائے گی اس کے پڑھنے سے. کہنے لگے مجھے نہیں ضرورت. میں کہا اچھا پھر دولت کی ضرورت نہیں ہے تو میرے پاس ایک اور وظیفہ ہے، اگر تم اسے دم کر کے پڑھو، وہ کوڑی ہوتا نا کوڑی، وہ کوڑی ٹھیک ہو جائے گا. کہنے لگے کوئی ضرورت نہیں، ابا کے پاس سارے ہیں، لوگ ابھی انہی کے پاس دم کرانے آتے. آپ مسکرا پڑے. کہنے لگے صحیح رستے پہ لگے ہو تو ٹھیک ہے، میں تمہیں اب ایک طریقہ بتاتا ہوں، اسے استقطاب کہتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ استقطاب اب تو ہر کسی کو معلوم ہی نہیں ہوگا. یہ ہوتا ہے کہ اللہ اللہ لکھتے رہنا، اللہ اللہ، بچے کو سکھانا لکھ، اللہ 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 لکھتے جاؤ. یہ اسے کہتے ہیں استقطاب.